Leader of the House. Leader of the House, please. बहुत शुक्रिया जनाब चेयरमैन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नामुहम्मदुन सल्ली अला रसूलिल करीम। मैं समझता हूँ कि लीडर ऑफ द अपोजिशन ने बड़ी इम्पॉर्टेंट बातें और इश्यूज़ फ्लोर पे हम सब के लिए रखी। मैं हर बंदे की अपनी अपनी सोच और अपना एक माइंडसेट होता है और बड़ी अच्छी बात है। दैट इज़ द होल आइडिया ऑफ एनी सच फोरम विच इज़ द हाईएस्ट इन दिस कंट्री, विच रिप्रेजेंट्स ऑल द फेडरेटिंग यूनिट्स ऑफ पाकिस्तान, हाउस ऑफ फेडरेशन। बिल्कुल मैं समझता हूँ कि लेकिन क्लैरिटी के लिए और कुछ जो उन्होंने रेफरेंस दिए रिकॉर्ड पे हकायक रखने ज़रूरी हैं। ये कोई जवाब शिकवा जवाब नहीं है, ये सिर्फ फैक्ट्स रिकॉर्ड पे लाने की बात है। बिल्कुल सही कहते हैं, आइन कहता है कि 90 दिन में इलेक्शन होने चाहिए। अगर आखिरी टेन्योर पूरा कोई भी असेंबली ना करे, अदरवाइज 60 दिन में, बिल्कुल इत्तेफाक है। लेकिन हमें आइन की बाकी शिकें भी सामने रखनी होंगी। सेंसस 2 अगस्त को तमाम मेंबर्स ऑफ काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट ने, और मैं उसमें स्पेशल इनवाइटी था, लॉ मिनिस्टर थे, कमरजमान कायरा थे, कई और लोग थे। तो वो जो कंसेंसस के साथ सेंसस जब इस फोरम ने, विच इज अगेन ए कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी एंड रिप्रेजेंट्स द फेडरेशन एज वेल एज द प्रोविंसेस, हमें उसको भी सामने रखना होगा। जब हम ये समझते हैं या सोचते हैं कि 90 दिन में इलेक्शन करवा देने चाहिए थे, तो वो भी गैर आइनी सोच है। जब एक दफ़ा सेंसस फाइनलाइज हो जाए और काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट उसको अप्रूव कर दे, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास कोई चॉइस नहीं है। आइन बहुत क्लियर है कि उसके बाद उसको डीलिमिटेशन करना है। डीलिमिटेशन कैसे हुई, कहाँ हुई, कब हुई, मैं उसकी डिटेल में नहीं जा रहा। बहुत नेशनल असेंबली को अपने भी और दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज को भी मिला हूं, मैंने देखा हर एक को कोई ना कोई इशू है। जाहिर है कि अगर मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी है, आई एम यूज्ड टू इट, तो अगर उसका कुछ हिस्सा निकल गया, कुछ हिस्सा नया आ गया, तो आई एज अ पोटेंशियल कैंडिडेट मुझे उसके लिए फिर ऑब्वियसली एक नई मेहनत भी करनी पड़ेगी। तो मैं सिर्फ ये गुजारिश करूं कि इसमें पिछली हुकूमत, हम भी चाहते थे 90 दिन में इलेक्शन हो, उसका एक जो लिंक है वो एक फंडिंग के साथ है, जो ऑनरेबल लीडर ऑफ द अपोजिशन ने कहा, बिल्कुल है। लेकिन क्या हम फिस्कल डिसिप्लिन, फाइनेंशियल डिसिप्लिन को फॉलो करेंगे कि नहीं करेंगे? दिस वाज नॉट फोरसीन। एंड मैं उस वक्त मुल्क से बाहर था जब बजट 2022-23 पेश किया गया। उसमें जो बजटरी एलोकेशन थी जनाबे चेयरमैन, वो सिर्फ 5 बिलियन थी। क्योंकि ये डायरेक्टली मेरी जिम्मेदारी है कि मैं एक्सप्लेन करूं हाउस को और पर्टिकुलरली रिस्पॉन्ड टू द ऑनरेबल लीडर ऑफ द अपोजिशन। तो उसमें 5 मिलियन थे। मेरी बिल्कुल कॉरेस्पॉन्डेंस हुई एज फाइनेंस मिनिस्टर उस वक्त इस इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के साथ। उनकी रिक्वायरमेंट को 54 बिलियन का था ओरिजिनल, ओनली जनरल इलेक्शन की बात हो रही है। और वो हमने उनको एंगेज करके, डिस्कशंस करके, कुछ उसमें एडजस्टमेंट्स करके, तो 46 बिलियन के ऊपर उनके साथ हमारा फाइनल फिगर हुआ कि ये 46.54 टू द बेस्ट ऑफ माई मेमोरी। तो हमने उनसे तय कर लिया ये इतना होना चाहिए। फिर जो पंजाब की एक खसूसी जो एक इशू रेज हुई और उसके साथ केपीबी हो गया, मैं उसमें नहीं जाना चाहता कि पॉलिटिकल रीजंस क्या थी, होनी चाहिए थी, नहीं होनी चाहिए थी, ठीक है, उनके प्रोगेटिव था, उन्होंने उसको अर्ली डिसॉल्व कर दिया। लेकिन दैट रिक्वायर्ड इन एडिशन टू दिस अमाउंट अनदर 16 बिलियन रुपीस। ना एक तरफ हम IMF के प्रोग्राम पे हैं, वी आर फाइटिंग फॉर एवरी रुपी दोज डेज। तो मेरे पास कोई ऐसी ऊपर से नेशनल असेंबली में एक रेजोल्यूशन पास होती है, क्योंकि फाइनेंशियल मैटर्स, फाइनलिटी हमारा तो एडवाइजरी रोल है आज तक, अल्लाह करे कभी हम वोटिंग रोल भी आ जाए इस हाउस का मॉनेटरी और फाइनेंशियल मैटर्स में, मनी बिल्स पर। तो उन्होंने एक करारदाद भी पास कर दी। तो आई हैड नो चॉइस और फ्लेक्सिबिलिटी
कि even to try and create space, borrow or steal or give the money, so that was not possible. I had to obey, even ये हाउस भी अगर मेरे ऊपर कोई कदगन लगाता है, होता है, when I am minister, तो I have to follow the sense of the house, the resolution of the house. तो ये एक सारा डॉक्यूमेंटेड है, और आई एम ग्लैड के ऑनरेबल लीडर दी ऑपोजिशन ने उसको रिकग्नाइज किया कि जी वो भी एक था. तो आपने देखा कि जब ये 2023 और 2024 का फिस्कल ईयर का बजट पेश करना था, तो आई मेड श्योर कि एवरी रुपी विच हैज बीन एग्रीड विद द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, वो पीडीएम की गवर्नमेंट के बिहाफ पे मैं उसको बजट करूं, और वो बजट भी किया, और उनके साथ उसकी डिस्बर्समेंट्स भी टोटल एग्री की इन मल्टीपल्स ऑफ 10 बिलियंस. क्योंकि ज़ाहिर है आखिरी महीने या आखिरी हफ्ते में तो सारा खर्च नहीं होता. दे हैव टू डू द प्रोक्योरमेंट्स. तो जो कुछ फैसिलिटेट कर सकते थे वो फैसिलिटेट बिल्कुल किया गया. और इसमें आई कैन अश्योर यू मिस्टर चेयरमैन, थ्रू यू माय ऑनरेबल कॉलीग, कि इसमें कोई मैलाफाइडी नहीं थी. दी डायरेक्शन ऑफ दी, मैं तो बल्कि शटल कॉक बना होता इन बिटवीन एज फाइनेंस मिनिस्टर. एक चीज आती थी उधर से, एक तरफ जुडिशरी थी, दूसरी तरफ हाउस था, एंड तीसरी तरफ फाइनेंस मिनिस्ट्री थी, और ऑब्वियसली आई वाज रिप्रेजेंटिंग ए गवर्नमेंट, सो काबीना थी. तो डिड आवर बेस्ट, बट मेड श्योर कि जी जो सारी एग्रीड रिक्वायरमेंट्स ऑफ द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है, वो इस बजट में ना सिर्फ यानी अप्रूव हो, जो कि हो चुकी, उसकी डिस्बर्समेंट के लिए भी बिफोर द फाइनल डे ऑफ द प्रीवियस गवर्नमेंट 9th of August एवरीथिंग वाज लाइंड अप, ताकि स्मूथ फ्लो हो, उनको कोई किसी किस्म की दिक्कत ना इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को. अब वो बड़ी लंबी बात हो जाएगी. उन्होंने फरमाया कि नाकस कारकर्दगी का बोझ कोई उठाने के लिए तैयार नहीं है. लेट्स बी वेरी रियलिस्टिक. अगर एक 24वीं मीशत 47वीं बन गई है, अगर प्रॉब्लम्स आ चुकी हैं, अगर हम मैक्रो इकोनॉमिक अनस्टेबल हो चुके हैं, अगर हम आईएमएफ का खुद अपना हाथों से प्रोग्राम तय किया हुआ उसको हमने वर्चुअली डिरेल कर दिया है, तो फिर हमें कोई पीडीएम या उस किसी को आप मुर्ज़े इल्ज़ाम नहीं ठहरा सकते. उसके कॉन्सिक्वेंशियल चीज़ें तो सामने थी. मैं तो उससे आगे देखता हूं. इन माई ओपिनियन द क्लियर एफर्ट वॉज कि पाकिस्तान डिफॉल्ट हो, पाकिस्तान श्रीलंका बने. ये कुछ पाकिस्तान के दुश्मन अंदर भी और जो फॉरेन मुल्कों में बैठे हैं वो भी ये चाहते थे कि ये हो. दैट्स द इजीएस्ट वे. एक सॉलिड गवर्नमेंट हो, उसके साथ आई बीन पार्ट ऑफ दोज नेगोशिएशंस इन इंटरनेशनल फोरम्स व्हेन प्राइम मिनिस्टर गोज एज क्लोज डोर मीटिंग. I know the sentiments. You have never been accepted as a nuclear power, दिल से. You have never been accepted as a मिसाइली कुव्वत, दिल से. तो हमें अपनी अकल होनी चाहिए कि हमने अपने मुल्क को किस तरफ लेके जाना, कैसे लेके जाना. वो ये है कि ऑपोजिशन और गवर्नमेंट, ऑल स्टेक होल्डर का एक जो लीडर ऑपोजिशन ने इन डिफरेंट वे बात भी की कि एक अफहाम तफहीम के साथ अपने मुल्क की इंटरेस्ट को हम सबसे पहले, हमारी सबकी जिम्मेदारी होनी चाहिए कि उसको प्रोटेक्ट करें. वी मेक श्योर कि खुदा ना खास्ता हमें किसी किस्म की तकलीफ. दिस वाज द इजीएस्ट एंड द बेस्ट अपॉर्चुनिटी फॉर देम. देखे ना, 30 जून के बाद वो प्रोग्राम चल नहीं सकता, क्योंकि इमरान खान साहब की पीडीए की गवर्नमेंट में जब वो आपने वो जो रिवर्स की कुछ चीजें जो कि एग्रीड थी, तो उस पर उन्होंने टुक अ स्टैंड. तो वो 1 साल एक्सटेंड हो सकता था, वो 30 जून थी. लुक एट द डे व्हेन वी फाइनलाइज्ड इवेंचुअली. मेरे नजदीक फरवरी में 9th रिव्यू हो जाना चाहिए. टेक्निकली एवरीथिंग वाज ओके. प्रॉब्लम क्या थी कि एक्सटर्नल गैप पूरा करें 6 बिलियन. मैं कहता था ये जो 7 बिलियन बेसिस है एक्सटर्नल गैप का, विच इज करंट अकाउंट डेफिसिट, इज नॉट गोइंग टू इंक्रीज मोर देन 3 बिलियन. सो ऑल यू नीड इज 3 बिलियन गैप, एंड दैट इज अवेलेबल. 2 बिलियन की सऊदी अरेबिया से लेके दे दिया, 1 बिलियन की यूएई से लेके दे दी कमिटमेंट थ्रू ईमेल्स. लेकिन पता नहीं क्या मैं अब आई डोंट वांट टू से मच, क्योंकि हमारा नेशनल इंटरेस्ट में यही है कि हम कोशिश करें कि अपने अंदर रखें चीज़ों को जो मुल्क की मुफाद में रखनी चाहिए. लेकिन आई हैव गिवन अ हिंट. आई वाज वेरी क्लियर एज अ पाकिस्तानी कि दी क्लियर जो गोल था कुछ कुव्वतों का, वो था कि पाकिस्तान करे डिफॉल्ट. 13 पार्टीज की हुकूमत है और उन्होंने सोचा कि ये बेस्ट टाइम है. तो हमारा ये जो पीरियड है, इसको काइंडली उस एंगल से देखें जनाब चेयरमैन, कि इट वाज ए डिफरेंट, ये कोई इकोनॉमी को फिक्स करने का टाइम नहीं था, इस सर्वाइवल का टाइम था.
I remember when I boarded the flight with Prime Minister Shehbaz Sharif to come to Pakistan on 26th of September, پہلی بات انہوں نے مجھے کی کہ جو بانڈز 1 بلین کا دسمبر میں ہے اس کو ہم نے 2 سال ریشیڈول کرنا ہے ان دی نیم آف فورس میجور فلڈز ان پاکستان ان 2022. دوسری انہوں نے کہا جی ہمیں پیرس کلب جانا ہے جتنے میں نے کہا جی دونوں چیزیں نہیں کرنی پاکستان کی خاطر, خدا کے لیے لیٹس ٹرائی اینڈ میک شیور کہ ہم ہر سوورن لائبلٹی آف پاکستان وی میٹ آن ٹائم اینڈ ناٹ اے منٹ ڈیلے شوڈ ٹیک پلیس. ہم آج یہ جائیں گے, ہم 25 سال شاید ان انٹرنیشنل مارکیٹس میں نہیں جا سکیں گے جب جنرل الیکشن کے بعد جو بھی حکومت آئے گی, فارگیٹ اباؤٹ کس کی حکومت اللہ کو پتہ ہے. لیکن یہ دوسری میری اسٹرانگ ایڈوائس تھی پرائم منسٹر کو اس وقت شہباز شریف کو کہ ہمیں پیرس کلب نہیں جانا چاہیے. بھئی ہمارا ٹوٹل لائبلٹیز اگر 100 بلین ایکسٹرنل ڈیٹ ہے اور 130 بلین ڈیٹ اینڈ لائبلٹیز ہے, پیرس کلب از اونلی 11-12 بلین, اس کو ہم ریشیڈول کروا کے کیا کر لیں گے. لیکن یہ لوگ پھر ہم سے ہیزیٹنٹ ہوں گے ڈیل کرنے میں. تو اٹ واز لائک, مجھے یاد ہے کہ میں نے ود ان 72 آورز آ کے پاکستان میں ان کی کانسنٹ سے میں نے یہ اسٹیٹمنٹ دی. میں اس کے بعد مڈل آف اکتوبر میں میں ورلڈ بینک میٹنگ میں گیا, میرے ساتھ فائنانس سیکرٹری تھے, میرے پاس EAD منسٹر تھے, میرے ساتھ EAD سیکرٹری تھے. مجھے درجنوں منسٹرز نے, فائنانس منسٹر جن کو میں پرانا جانتا ہوں, انہوں نے کمپلیمنٹ کیا, یو ہیو ٹیکن 2 بیسٹ ڈیسیژن آتے کہ یہ نہ کریں. دیکھیں ہمیں کولیکٹیولی سوچنا ہے, یہ پاکستان کا انٹرسٹ ہے, یہ کوئی ذاتی کو انا کا مسئلہ نہیں ہے. میں نے اس میں شاید اپنا کرٹیسزم بھی برداشت کیا, لیکن آئی فیلٹ کہ یہ چیزیں پاکستان کے لانگ ٹرم انٹرسٹ میں الیکشنز کے بعد جو بھی آئے گا اس کے لیے اچھی نہیں ہوں گی. You won't be able to go to the international market to float your paper. You won't be able to engage these multilateral for more fundraising. تو میں آنیسٹی کے ساتھ کہتا ہوں کہ اس میں کارکردگی نو کارکردگی, I would not mention کہ ایک ان کے سینئر پچھلی گورنمنٹ کے جو تھے انہوں نے کہا کہ جی لینڈ مائن بچھا کے ہم جا رہے ہیں اور آپ دیکھیں یہ چل ہی نہیں سکتا. تو دیٹ واز ناٹ اے گڈ تھنگ. سو اگر واقعی یہ بات ان کی سچی تھی, یا تو وہ جھوٹ بول رہے تھے وہ سیاستدان, اگر سچی تھی تو وہ بڑی بدقسمتی ہے کہ اگر وہ اپنی اس وقت کے پارٹی لیڈرشپ, اب تو وہ ڈس اون کر چکے ہیں, اگر اس وقت کے اپنے پارٹی لیڈرشپ کو وہ کہہ رہے ہیں کہ لینڈ مائن بچھا کے اس کے بعد ہم حکومت چھوڑ کے جا رہے ہیں اینڈ دس کنٹری ول ناٹ سروائیو, تو بڑی بدقسمتی ہے. یہ سوچ کی بڑی بدقسمتی ہے. ایسے تو سوچ والے کو تو پاکستان کی سیاست میں ہونا ہی نہیں چاہیے. There is a very serious threat to the entire آپ کی جو فیوچر کی سوچ ہے اس کے بارے میں. تو بڑی افسوس ہے مجھے, وہ ساری چیزیں میں تو دہرانا بھی نہیں چاہتا. اسی طرح انہوں نے کہا کہ جوانوں کو, بالکل میں سمجھتا ہوں ساری پولیٹیکل پارٹیز I'm sure they will make sure کہ جو ٹکٹس دیں گے وہ اپنی یوتھ کو اور اپنے جو بھی پوٹینشیل ان کے لوگ ہیں الیکٹیبلز ہیں, وہ there is a process. Every party follows. I've been پاکستان کی تاریخ میں 2002, 2008, 2013 کے الیکشن, I was the chairman of my party's election cell. I was heading the election entire process of PMLN. صرف 2018 میں نے نہیں کیا, میں پچھلے 4 الیکشنوں میں. اور بائی دی وے یہ ان 2002, 2008, 2013, 2018 یہ 4 الیکشنز ہیں جب آنریبل لیڈر دی اپوزیشن کہتے ہیں کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہونے چاہیے. I endorse it. We also demand that free and fair elections ہونے چاہیے. It should be transparent. And جب یہ کہتے ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ ہوتی ہے, I endorse it. کون نہیں چاہتا کہ لیول پلینگ فیلڈ, ہمیں تو لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملی. 2002, 2008, 2013, 2018 we only won one election 2013. تو دیٹ مینس کہ اگر اب میں یہ بلیم گیم میں پڑ جاؤں کہ بھی 2002 ہمارے لیے فری اینڈ فیئر نہیں تھے, 2008 نہیں تھے, 2018 نہیں تھے, we have ample. اب 2013 میں we won the election. مجھے یاد ہے کہ چیئرمین آف دی الیکشن سیل بٹ آف فائنانس منسٹر, ہم نے میڈیا میں وہ وائٹ پیپر ایشو کیا جو ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی تھی اس الیکشن میں. اور اس کو اگر آپ کو یاد ہو کہ جو جوڈیشل کمیشن بنا جسٹس ناز الملک صاحب کی سربراہی میں PTI کی ڈیمانڈ پہ 35 پنکچر کو ویریفائی یا اس کو ربش کرنے کے لیے, اس میں ہم نے وہ پیپر پیش کیا اور الٹیمیٹلی فائنڈنگ تھی کہ نہیں کوئی 35 پنکچر والی بات ساری جھوٹی ہے. یہ علیحدہ بات ہے کہ عمران خان صاحب نے کہہ دیا کہ وہ تو میری ایک سیاسی ایک سٹیٹمنٹ تھی, بٹ دیٹ کاسڈ کنٹری اے لاٹ. 126 دن کا دھرنا تھا, فائنینشیل لاسز تھے. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ, میں نے جیسے میں تلخیوں میں نہیں جانا چاہتا, آئی انڈورس ہز تھاٹ کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہونے چاہیے. آئی انڈورس ہز تھاٹ کہ جی یہ لیول پلینگ فیلڈ ہونی چاہیے, بالکل ہونی چاہیے, کیونکہ یہ الیکشنز جو کریڈیبل نظر آنے چاہیے. اور اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ ماضی کی ہمارے پاس ہسٹری موجود ہے, پرٹیکولرلی 2013 کی,
انٹرنیشنل جو آبزرورز ہیں, فافن ہے, دوسرے ہیں, آنے دیں ان کو, لیٹ دم واچ اینڈ اوور سی دی الیکشن پروسیس. تو ہمیں وی آر ایز اسٹرانگلی بلیور یہ دونوں چیزوں پہ کہ فری اینڈ الیکشن ہونی چاہیے پاکستان میں اور لیول پلینگ فیلڈ ہونی چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ اس کے بغیر ہمارا جو ہے جی وہ بالکل گزارا نہیں ہے. الیکشن کی کریڈیبلٹی از ویری امپورٹنٹ, لیکن وی مسٹ آلسو پری ڈیٹرمن ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے جو بھی جس کو ملے گا حصہ. ہم نے دیکھا پچھلے 4 الیکشن تو میں ایز اے سیڈ ایکٹیولی انوالو رہا ہوں, جو بھی حصہ ملے گا پھر ہمیں پھر آنیسٹی کے ساتھ دل سے, یہ نہیں کہ وہ پولیٹیکل ریزن کہ الیکشن کے بعد ہم کہیں جی ہم نہیں مانتے کیونکہ ہمیں ایکس نمبر آف سیٹس نہیں ملی. ہم انشور کریں پروسیس ٹرانسپیرنٹ ہو, انشور کریں پروسیس فری اینڈ فیئر ہو, انشور کریں کہ لیول پلینگ فیلڈ ہو. ہیونگ سیڈ دیٹ, then we should have the magnanimity and the honesty that if whatever the election results are, we should all accept with open heart. Thank you very much. I hope I didn't miss anything. Jo honorable leader of the opposition raised kiya, try to cover and clear everything what I could. Thank you. Honorable Mohsin Aziz. جی میڈم, ان کو بھی سینٹ کا اجلاس جاری ہے. اسحاق ڈار اظہار خیال کر رہے تھے اور ان کی جانب سے الیکشن کے حوالے سے بھی بات کی گئی ہے. اس سے پہلے شہزاد وسیم اظہار خیال کر رہے تھے اور ان کی جانب سے کہا گیا کہ الیکشن کمیشن کی جانب سے الیکشنز کی تاریخ کے انتخابات کے حوالے سے جو اعلان ہے وہ خوشائند ہے. ایسے میں چیئرمین سینٹ کا نگراں وزیر خزانہ کی عدم شرکت پر بھی اظہار برہمی نظر آیا. شمشاد اختر ایوان کو بتائیں معیشت کیا ٹھیک کی ہے, چیئرمین سینٹ کی جانب سے ایوان میں یہ کہا گیا. اور ساتھ ساتھ اب الیکشن کا وقت آ گیا ہے. شہزاد وسیم کی جانب سے اظہار خیال کیا گیا. ان کی جانب سے کہا گیا الیکشن ایسا ہو کہ اس کی ساکھ پر سوال نہ اٹھے. جبکہ سینٹ میں اسحاق ڈار کی جانب سے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا گیا کہ آئین کے مطابق 90 روز میں الیکشن ہونے چاہیے. مردم شماری کے بعد حلقہ بندیوں کا عمل مکمل کرنا ہوتا ہے. ہمیں آئین کی باقی شکوں کو بھی سامنے رکھنا چاہیے. یہ کہنا تھا اسحاق ڈار کا. چیزیں ہم نے خود خراب کی ہیں, کسی کو الزام نہیں دے سکتے. پاکستان کے دشمن ملک کے اندر اور باہر ممالک میں بھی ہیں. کچھ لوگوں کی خواہش تھی کہ پاکستان ڈیفالٹ کرے اور سری لنکا بنے. پاکستان کی معیشت 24 سے 47ویں نمبر پر آ گئی ہے.